हॉट लाइन। हेलो मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, अगर आप किसी वडेरे सियासतदान, कब्जा ग्रुप, महकमा रेवेन्यू या पुलिस के जुल्म का शिकार हैं और वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान तक अपनी आवाज़ पहुंचाना चाहते हैं तो घबराइए मत, हमसे राब्ता कीजिए। हॉट लाइन टीवी बनेगा आपकी आवाज़। कॉल करें या व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता कीजिए 0344004644 या 03024475 हॉट लाइन बनेगा आपकी आवाज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, आज मुझे बात करनी है कि कोरोना के नाम पे जो लूट मार चल रही है पूरे पाकिस्तान में और ख़ासकर लाहौर के अंदर जो हम अपनी आंखों से देख रहे हैं, वो कोरोना के नाम पे हो क्या रहा है। कोरोना के नाम पे रेस्टोरेंट्स मालकान के साथ क्या हो रहा है, रेस्टोरेंट इंडस्ट्री के साथ क्या हो रहा है, शादी हॉल्स के जो मालकान हैं उनके साथ क्या हो रहा है, आम जो बिजनेस है लोगों के वो किस कदर अफेक्ट हो रहे हैं, और जो सरकारी और गैर सरकारी स्कूल्स हैं उनके मालकान अवाम के साथ क्या कर रहे हैं, और जो छोटे ढाबे हैं जो टैक्स भी नहीं देते और वो पुलिस के साथ मिलके कितने मज़े ले रहे हैं। तो नाज़रीन, थोड़ा सा जायज़ा लेते हैं। यकीनन आपको ये वीडियो पसंद भी आएगी और मज़ा भी आएगा। एक तो आज मुराद राज साहब ने एक दफ़ा फिर अनाउंसमेंट की है। वो चूँकि कौम के मुस्तकबिल के लिए बड़े फ़िक्रमंद हैं और हमारी अगली नस्लों के लिए तो यकीनी तौर पे ये गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद है, आपको पता ही है। तो एक हफ़्ते के लिए सरकारी और गैर सरकारी स्कूल उन्होंने फिर बंद कर दिए। जो बच्चों की तालीमी सूरत हाल है और जो पिछले साल डेढ़ साल से चल रहा है और जो स्कूलों के मालकान हम वालिदैन के साथ कर रहे हैं, यानी फ़ीस पहले से ज़्यादा, स्कूल बंद रहे, कोई पूछने वाला नहीं, कोर्ट्स के फैसले आए, इसके बावजूद ये जुल्म जारी है। और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जो यकसा निज़ाम तालीम की बात तो कर रहे हैं, जो निसाब तब्दील करने की बार बार बात तो करते हैं, बल्कि उन्होंने नफाज भी कर दिया यकसा निज़ाम तालीम का, लेकिन वो स्कूल के जो माफियाज हैं उनको तोड़ने में अभी तक नाकाम रहे, यानी उनको नहीं पूछ पा रहे। एक तो इस लॉजिक की मुझे बिल्कुल समझ नहीं आई कि मुराद राज साहब एक ऐसे वक्त में एक हफ्ते के लिए स्कूल बंद कर रहे हैं कि उनका ख्याल है कि एक हफ्ते तक कोरोना जो है वो स्कूलों में दाखिल हो जाएगा और हफ्ते के बाद वो कोरोना माफ़ी मांग के यहाँ से भाग जाएगा, फिर बच्चे स्कूलों में आ जाएंगे। अच्छा, इससे थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं तो रेस्टोरेंट की जो सिचुएशन है, यानी जो लाहौर फूड के हवाले से चूँकि पूरी दुनिया के अंदर एक ख़ास मकाम रखता है और मशहूर है, और लाहौर और लाहौरिये फूड लवर्स भी हैं और लाहौर फूड कल्चर की वजह से पूरी दुनिया में जाना पहचाना जाता है। तो लाहौरियों के साथ जो मजाक किया गया है, जो जुल्म किया गया है, और जो रेस्टोरेंट इंडस्ट्री के साथ और उनके मालकान के साथ जुल्म किया जा रहा है, उसकी तारीख के अंदर नज़ीर नहीं मिलती। मिसाल के तौर पे लाहौर के जो बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स हैं जो SOPs को फॉलो भी करते हैं, जो अपने लोगों को वैक्सीनेशन भी करवा के बैठे हुए हैं, तमाम अमला मालकान तमाम वैक्सीनेटेड, सफाई बहुत आला, फूड अथॉरिटी सर पे चढ़ी हुई है, तमाम SOPs को फॉलो कर रहे हैं, तो वो तमाम रेस्टोरेंट्स, सारी इंडस्ट्री बंद पड़ी हुई, यानी कभी मुकम्मल बंद कर दी जाती है, कभी कहते हैं जी आप बाहर बोर्ड लगाएं और आपके रेस्टोरेंट क्लोज्ड, बंद। कभी कहा जाता है जी पार्शली इजाज़त दे रहे हैं, जी आप बाहर सड़क के ऊपर तो खिला सकते हैं, गाड़ी के अंदर 4-6 लोग बैठ के खा सकते हैं, लेकिन वो टेबल के ऊपर नहीं बैठ सकते, यानी गाड़ी के ऊपर अंदर बैठ के आप खा लें, अब बाहर नहीं आ सकते। कभी कहा जाता है कि जी आपकी टाइमिंग ये होगी कि रात 10 बजे के बाद आप बंद कर देंगे, यानी मैंने बड़ी तहकीक की इस पर, मुझे नहीं समझ आई कि वो कौन सा कोरोना है जो 10 बजे तक तो किसी को कुछ नहीं कहता, 10 बजे के बाद वो काटना शुरू कर देता है। जैसे CM साहब ने एक ब्रीफिंग के दौरान पूछा था कि 4 डॉक्टर्स ने तफसीली ब्रीफिंग दी, कोरोना जब ताज़ा आया,
تو انہوں نے سی ایم صاحب کو بریف کیا کہ کرونا ہے کیا، بلکہ سی ایم صاحب نے بریفنگ کے لیے خود بلایا۔ چاروں ڈاکٹرز نے 3-4 گھنٹے لگانے کے بعد جب اجازت مانگی تو سی ایم صاحب نے کیا انہیں کیا ڈاکٹر صاحب تسی تو چل رہے ہو لیکن مجھے یہ تو دس جو کرونا کٹدا کس طرح۔ تو میں آج یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ 10 بجے تک تو کرونا کسی کو کچھ نہیں کہتا، اس کے بعد وہ کاٹنا شروع کر دیتا ہے، تو پھر یہ مذاق کس چیز کا؟ اچھا کبھی اسلام آباد میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ بالکل 24 گھنٹے ریسٹورنٹس کھلے ہوتے ہیں، پھر پنجاب میں جب ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن اس پہ اعتراض کرتی ہے تو پنجاب کی بیوروکریسی خیر پنجاب یا لاہور کے کھولتی تو نہیں، وہ اسلام آباد والوں سے رابطہ کرتی ہے اور ان کو کہتی ہے کہ یار ہمیں بڑا پرابلم پیش آ رہا ہے تو آپ بھی بند کر دو۔ تو اسلام آباد جو 24 گھنٹے میں کیپیٹل کے اندر ریسٹورنٹس اور کیفے کھلے رہتے ہیں وہ بھی اس کو رات 10 بجے تک کر دیتے ہیں۔ اچھا پھر دوبارہ پریشر آتا ہے، روتے ہیں، چیختے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، یعنی وہ ریسٹورنٹس مالکان بیچارے جو سفید پوش لوگ ہیں وہ سڑکوں کے اوپر نعرے لگاتے ہیں، چونکہ ہمارے حکمرانوں کو عادت ہو گئی ہے کہ وہ اونچی آواز میں سنتے ہیں۔ جب تک حکمرانوں کے محلوں اور اقتدار کے ایوانوں کے باہر جا کے آپ پٹتے نہیں، روتے نہیں، شام غریبہ نہیں پڑھتے، کیمپ نہیں لگاتے تو ظاہر ہے وہ بات سنتے نہیں ہیں، یہ ایک کلچر بن گیا ہوا ہے۔ اس کے بعد کہا کہ جی ہم آؤٹ ڈور کھول دیتے ہیں، آپ انڈور نہیں کھا سکتے، یعنی ایک کمرے کے باہر لگی ہوئی ٹیبل کے اوپر 8-10 بندے ساتھ ساتھ بیٹھ کے کھا سکتے ہیں، وہ کمرے کے اندر نہیں بیٹھ سکتے۔ اچھا گاڑی کے اندر تو کھا سکتے ہیں، وہ ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے نہیں کھا سکتے۔ چلو یہ فارمولے کی مجھے سمجھ نہیں آئی۔ جو کمشنر لاہور بہت زیادہ ہیرو بنتے ہیں، پتہ چلا کہ ان کے بھی کچھ جاننے والے ریسٹورنٹس ہیں، وہاں پہ نہ ایس او پیز کی کوئی لحاظ ہوتا ہے نہ ان کو فالو کیا جاتا ہے، وہاں پہ صبح شام ڈائننگ بھی چل رہی ہے اور آؤٹ ڈور بھی چل رہی ہے، ٹیک اوے بھی چل رہا ہے۔ اسی طرح ڈی سی لاہور کے بھی ایک دوست ہیں، کچھ جاننے والے ہیں، مبینہ طور پہ وہاں بھی 1-2 ریسٹورنٹس میں اسی طرح کا کھیل چل رہا ہے۔ کچھ اور ریسٹورنٹس ہیں جو پولیس کے کچھ افسران کے جانے والے، وہاں پہ بھی اسی طرح کا دھندا چل رہا ہے۔ اور اس سے بھی خوفناک بات کیا ہے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، ایک تو ہوٹل انڈسٹری کو مکمل طور پہ اس کرونا کی آڑ میں تباہ برباد کر دیا گیا، کیونکہ یہ ایک طبقہ ایسا ہے جنہوں نے کوئی بڑا پریشر گروپ نہیں بنایا، کوئی میڈیا کے لوگ ہائر نہیں کیے، کوئی بہت بڑے لیول پہ یہ اخباروں کے اوپر یا چینلز کے اوپر اشتہار نہیں چلاتے جس سے گورنمنٹ کو یہ ڈیفینسو پوزیشن میں لے جائیں، جس طرح ایپٹما ہے، جس طرح وکیل ہیں، جس طرح باقی لوگ ہیں، سوسائٹی سیگمنٹ آف سوسائٹیز، جس طرح بڑے بڑے پریشر گروپس ہیں۔ چونکہ ان کا کوئی پریشر گروپ نہیں ہے، یہ اس طرح کی شاید افیکٹولی گورنمنٹ پہ پریشر نہیں ڈالتے تو گورنمنٹ ان کی بات نہیں سنتی۔ تو مجموعی طور پہ اگر دیکھا جائے تو لاہور کی جو انڈسٹری ہے، ریسٹورنٹ انڈسٹری اور ہوٹل انڈسٹری، وہ بالکل تباہ ہوتی جا رہی ہے۔ یعنی ایک ایسے وقت میں جب آپ دنیا بھر سے آپ ٹورسٹ کو اٹریکٹ کر رہے ہو، ٹورسٹ کو بلا رہے ہو، آپ کہہ رہے ہو کہ جی پاکستان میں آپ آئیں، تو آپ ریسٹورنٹ بند کر رہے ہیں، آپ ہوٹلز بند کر رہے ہیں۔ پھر اسلام آباد کے اندر ابھی ریسنٹلی جس دن افغانستان سے کوئی 25,000 لوگ آئے غیر ملکی، اس دن میں ایک ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا، ہوٹل بھرا ہوا تھا، اچانک وہاں پہ سارے ہوٹلز خالی کرا لیے گئے، پھر وہ غیر ملکیوں سے بھر دیے گئے۔ وہاں پہ کرونا نے کسی کو نہ کاٹا ہے نہ پوچھا ہے، چونکہ بڑے وی آئی پی لوگ تھے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ لاہور کے اندر ایک خان بابا ریسٹورنٹ ہے جو پولیس سے ہی موسٹلی بھرا ہوا ہوتا ہے، یا پولیس والوں نے کچھ ملزموں کو ہتھکڑیوں سمیت وہاں پہ بیٹھ کے وہ مرغ کڑھائیاں کھا رہے ہوتے ہیں، اور وہاں سے سیدھے کچہری جاتے ہیں، کچہری سے واپس آتے ہیں، اور پولیس کے کچھ افسران، لٹن روڈ ہو گیا، کچھ اور اعلیٰ افسران، یہ تمام کے تمام افسران کے پاس وہاں سے کھانے پیک ہو کے جاتے ہیں، دیسی گھی کے چونکہ کھانے بنتے ہیں اور بڑے مزے کے۔ وہ تھرو آؤٹ ساری کرونا کے اندر بند نہیں ہوا، آج بھی آپ چلے جائیں، میں چیلنج کرتا ہوں، وہ بھرا ہوا ہے، اس کے اندر کھانے چل رہے ہیں۔ ایک دفعہ یہ کوئی مہینہ پہلے میں وہاں کھانا کھا رہا تھا، سارا شہر بند تھا، سارے ریسٹورنٹس بند تھے، تو میں نے دیکھا کہ وہ کھلا ہوا ہے، میں بھی رک گیا، کھانا کھانے لگ گئے۔ تو کمشنر لاہور کو ہم نے کنٹیکٹ کیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے،
यहाँ पे तो कोई कोरोना नहीं, कोई SOPs नहीं। खैर थोड़ी देर में वहाँ पे लोग आ गए, लेकिन दिलचस्प बात मैं सिर्फ आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ कि यानी हमने जब इतला दी कमिश्नर साहब को, ये मौजूदा कमिश्नर की मैं बात कर रहा हूँ, 5 मिनट के अंदर, या 3 या 4 मिनट का टाइम हुआ होगा, 3-4 मिनट के अंदर वहाँ पे इतला आ गई कि जी आप अपना रेस्टोरेंट क्लोज कर लें, अभी छापा पड़ने वाला है। हम खाना खा के बाहर खड़े थे, हम देखना चाह रहे थे कि रिस्पांस टाइम क्या है, कमिश्नर साहब कर क्या रहे हैं, इंतज़ामिया क्या करती है, ये कोरोना का ड्रामा क्या है। तो हमने जिस तरह उसको ऑब्ज़र्व किया, वो एक बिल्कुल ड्रामाई कहानी थी, एक ड्रामा था, एक फ़िल्म थी कि अचानक वहाँ पे भगदड़ मच गई, अचानक उन्होंने दरवाजे क्लोज़ करने शुरू कर दिए, लोगों को निकालना शुरू कर दिया। उसके बाद खैर कमिश्नर साहब की टीम आई, वो उसको सील करके चली भी गई। बताना मैं सिर्फ ये चाह रहा हूँ कि उसके साथ साथ चलो उसको छोड़ दें, लाहौर के अराउंड में आप बाहर थोड़ा निकल जाएं, लाहौर के अंदर चौहा टाउन में चले जाएं, ऐसे रेस्टोरेंट जो ना टैक्स देते हैं, ना SOPs को फॉलो करते हैं, गंदगी भी बहुत है, फूड अथॉरिटी के जो लॉज हैं उसको भी फॉलो नहीं करते, उस पर पूरा भी नहीं उतरते उस स्टैंडर्ड्स के ऊपर, वो तमाम के तमाम खुले हुए हैं और वहाँ पे 100 बंदा 200 बंदा बैठ के खाने खा रहा है, कढ़ाइयाँ खा रहा है, फिर फलानी कढ़ाई, बट कढ़ाई, फलानी कढ़ाई, वो भी खुली हुई है। आप लाहौर के सब्ज़ी मंडी में चले जाएं, वहाँ पे शनवारी है, वो दुम्बा कढ़ाई, वहाँ पे बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स हैं, कई मंजिलें, वो आप किसी वक्त भी चले जाएं, भरे हुए होते हैं, लोग खाना खा रहे हैं। अच्छा, आप हैरान होंगे, आप ये सवाल कर सकते हैं, आप यकीनन इख्तलाफ कर सकते हैं कि राज साहब आप ये क्या बात कर रहे हैं, यम रेस्टोरेंट तो बंद है, यानी गुलबर्ग के अंदर जो अच्छे रेस्टोरेंट्स हैं वो तो बंद हैं, जो टैक्स भी देते हैं, जो SOPs को फॉलो भी करते हैं, सफाई का ख्याल भी रखते हैं, उनका तो इस्तेसाल हो रहा है, लेकिन ये लोग पैसे बना रहे हैं। वो मुतलका SHO से मिलते हैं, DSP से मिलते हैं, उनको खाने बेचते हैं, मंथलियाँ देते हैं और वो खुले हुए हैं। तो ये कोरोना के दौरान जितनी दिहाड़ियाँ इंतज़ामिया की, पुलिस की, अफसरान की, मौसम कमिश्नर साहब के PSO बड़े अहम हुए हैं, उसका आगे PSO बड़ा अहम है, उसका आगे जो नायब कासद है वो बड़ा अहम है, DC साहब का PSO, उसका आगे PSO, उसका आगे दोस्त, वो बड़ा अहम हुआ है। यानी पूरे लाहौर के अंदर आप हैरान होंगे कि एक मुहर्रर से लेके जितनी मशीनरी है, रियासती मशीनरी, तमाम के तमाम उनको बनवाशी का एक सर्टिफिकेट मिल गया। वो समझते हैं कि यार किसी पे चढ़ाई होती है या नहीं होती, डाकू पकड़ा जाता है, नहीं पकड़ा जाता, चोर हाथ आता है, नहीं आता, पुलिस वालों को गालियां दे के कोई निकल जाता है तो निकल जाए, आयशा अकरम केस का क्या बना है, नहीं बना, कोई बात नहीं। ये रेस्टोरेंट्स वाले बेचारे, इन्होंने कहाँ जाना है, इनको पकड़ो, पैसे बनाओ, एक दिन बंद करेंगे, चीखें मारते हुए आएंगे, पैसे भी देंगे। फिर शादी हाल वालों की आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि उनकी क्या हालत है, कि वो बेचारे आलमोस्ट ये कारोबार छोड़ने का फैसला कर चुके हैं। फिर होटल्स वाले बेचारे, तमाम के तमाम लोग, वो मंथलियाँ देने पे, पैसे देने पे, ब्लैकमेल होने पे मजबूर हैं। और एक बड़ी दिलचस्प कहानी है इस सारे मामले में, और यकीनन आपके लिए, मेरे लिए भी खैर वो नहीं है, आपके लिए भी नहीं होगी। अब हालत ये होगी है कि चूँकि हफ्ता इतवार जितने जिम हैं और बाकी बहुत से अदारे वो भी बंद होते हैं, तो फेज़ 5 के अंदर एक जिम है शेप्स, जहाँ मैं भी जाता हूँ स्विमिंग के लिए, तो वो 8 बजे रात को बंद कर दिया जाता है, हफ्ता इतवार भी बंद होता है, फीसें वो पूरी लेते हैं। अच्छा, वहाँ पे पता चला कि एक दो पुलिस अफसर हैं, वो अपने दोस्तों के साथ रात उनके लिए जिम खुलता है और वो रात मज़े से उधर एंजॉय करते हैं और जिम करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं। यानी आप अंदाज़ा करें, ये इसलिए नहीं है कि वो मालिक का कोई दोस्त होगा, वो इसलिए है कि पुलिस वाले को आपने प्रोटोकॉल देना ही देना है, आपने उसको खोलना है, आपने उसको प्रोटोकॉल देना है, उसको खाना भी खिलाना है, उधर मिल्क शेक भी देना है, आपको प्रोटीन्स भी आपने वो डाल के देनी है, और हो सके तो जाते हुए वहाँ से कोई शर्ट शूट भी देनी है, क्योंकि वो SP है। और आम आदमी के लिए जो बेचारा पैसे दे के मेंबरशिप लेता है, उनके लिए वो बंद है। ये भी कोरोना का एक खूबसूरत इम्तजाज सामने आया। इसी तरह
3-4 اور لاہور کے اندر مسالے بھی موجود ہیں. دکانیں بند ہو جاتی ہیں, رات کو پولیس والے آتے ہیں, کھولیں جی کوئی بات نہیں, ہم بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہاں سے وہ چیزیں لے جاتے ہیں. تو یہ اوورآل ایک بلیک میلنگ کا ایک ایسا کلچر ڈیولپ ہوا ہے اس کرونا کی آڑ میں. پولیس والے اور ریاستی جو مشینری باقی ہے, انتظامیہ ہے, ان کی چاندی ہو گئی ہے. وہ اتنا پیسہ بنا رہے ہیں. لیکن پرائم منسٹر صاحب, ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ جی میں لوگوں کو بھوکا نہیں مار سکتا, میں یہ لاک ڈاؤن نہیں کر سکتا, اس پہ لوگوں نے آپ کو اپریشیٹ کیا. پاکستان اتفاق سے یا معجزے کے طور پہ, معجزانہ طور پہ 6 ممالک نے کرونا پہ بہت جلدی قابو پایا, اس میں ایک پاکستان بھی, اس کا نمبر بھی آ گیا, شامل ہو گیا. چلو ایڈ بھی آپ کو مل گئی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ کون سا کرونا ہے کہ جو کنونشن سینٹر میں آپ 3 سال کی حکومتی پرفارمنس لوگوں کو سناتے ہیں 2 گھنٹے بٹھا کے, کسی ایک بندے نے ماسک نہیں پہنا ہوا اور پورا حال آپ نے بھرا ہوا ہے. مریم نواز صاحبہ کے جلسے ہوتے ہیں, وہاں پہ کرونا چھٹی پہ چلا جاتا ہے. کراچی میں پی ڈی ایم دما چوکڑی مچا کے بیٹھی ہوئی ہے, جگہ جگہ جلسے ہو رہے ہیں. بلاول صاحب جلسے کر رہے ہیں, مریم صاحبہ کر رہی ہیں, فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں, عمران خان صاحب آپ کر رہے ہیں. یہ کیا مذاق ہے اس قوم کے ساتھ؟ بس کر دیں, خدا کے لیے بس کر دیں. آپ کرونا, آپ میں سمجھتا ہوں کہ بجلی کی شکل میں, بلوں کی شکل میں, گیس کے بلوں کی شکل میں, پٹرول کی مہنگائی کی شکل میں, پہلے کرونا اس قوم کو اتنا ڈس چکا ہے کہ اب اس قوم کے اندر مزید گنجائش نہیں ہے. پلیز بس کر دیں, خدا کے لیے ان ڈاکوؤں کو روکیں جو مختلف انڈسٹریز کو تباہ کر رہے ہیں, جو ہوٹل انڈسٹری کا بیڑا غرق کر رہے ہیں, جو ریسٹورنٹس کا بیڑا غرق کر رہے ہیں, جو لاہور ایک فوڈ کلچر کے حوالے سے پوری دنیا میں مشہور تھا, وہاں پہ ٹورسٹ آتے تھے, وہ سارے کے سارے لوگ مایوس ہوتے جا رہے ہیں. تو آپ ذاتی طور پہ ان چیزوں کا نوٹس لیں. انتظامیہ اور پولیس کی جو بلیک میلنگ ہے, آپ کہتے ہیں جی بزنس مین کو میں نے اداروں کی بلیک میلنگ سے بچا دی ہے, دور کر دی ہے, نیب سے بچا دی ہے. بھائی نیب تو چلو کسی حد تک سائڈ پہ ہو ہی گئی ہوگی. اب یہ چھوٹی جو نیب چھوٹے محکموں کی صورت میں سامنے آ گئی ہے, اس نے بیڑا غرق کر دیا ہے. تو آپ پہچانیں اس چیز کو, اپنا بزدار صاحب آپ بھی پہچانیں, خدا کے لیے جناب پرائم منسٹر صاحب آپ بھی پہچانیں. ان لوگوں کو بچائیں, اس استحصال سے بچائیں. لوگوں کے حالات بہت برے ہیں. اس سے پہلے کہ لوگ بیچارے خودکشیوں پہ مجبور ہو جائیں, چونکہ جب ایک ریسٹورنٹ بند ہوتا ہے تو اس کے نتیجے میں کئی خاندان فاقے میں چلے جاتے ہیں. وہاں پہ 100-200 بندہ کام کر رہا ہوتا ہے. ایک سیٹ کا ایشو نہیں ہے, اس سے تو چلو آپ کو مسئلہ ہو سکتا ہے کہ کسی بڑے ریسٹورنٹ نے پروٹوکول نہیں دیا کمشنر صاحب کو تو اس نے بند کر دیا. یہ بھی 4-6 واقعات ہیں کہ ڈی اے جی صاحب کے رشتہ دار گئے ہیں, جی پروٹوکول نہیں ملا, جی بند کر دو, جی ایس او پیز میں بند کر دو, جی فلانے کا رشتہ دار گیا, جی ریسٹورنٹ پہ پروٹوکول نہیں ملا, جی بند کر دو. او بھائی یہ تو ریسٹورنٹ کو, سیٹ کو آپ مشکل میں نہیں ڈال رہے ہو, آپ 400 خاندان کو مشکل میں ڈال رہے ہو, اور اس کی وجہ سے وہاں پہ سینکڑوں لوگ وہاں پہ بیچارے مزدوری کرتے ہیں, ان کو آپ مصیبت میں ڈال رہے ہو. تو مجھے امید ہے کہ جناب پرائم منسٹر صاحب آپ کچھ وقت نکالیں گے تو آپ اس معاملے کا نوٹس ضرور لیں گے اور اس کا کوئی پازیٹیو حل ضرور نکالیں گے. بہت شکریہ. ویڈیو اگر پسند آئے تو اس کو آگے شیئر ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ. ہاٹ لائن. ہیلو مسٹر پرائم منسٹر, اگر آپ کسی وڈیرے سیاستدان, قبضہ گروپ, محکمہ ریونیو یا پولیس کے ظلم کا شکار ہیں اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان تک اپنی آواز پہنچانا چاہتے ہیں تو گھبرائیے مت, ہم سے رابطہ کیجیے. ہاٹ لائن ٹی وی بنے گا آپ کی آواز. کال کریں یا واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کیجیے 0344004644 یا 03024475-100. ہاٹ لائن بنے گا آپ کی آواز.